अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इरफान समोर। दोस्तों, भारतीय जारियत के बाद पाकिस्तान का नेशनल सिक्योरिटी कमेटी का हंगामी इजलास हुआ है और उस इजलास में जो फैसले लिए गए हैं वो बड़े ही जबरदस्त फैसले हैं और वो बड़े हंगामी फैसले हैं और वो भारत के लिए बड़े ही तशवीशनाक और खतरनाक फैसले हैं। उस हवाले से आपको अपडेट किया जाएगा और साथ ही साथ इमरान खान साहब के बारे में भी आपको बताऊंगा कि क्या इन संगीन हालात में इमरान खान साहब की रिहाई के हवाले से कोई इकदामात हो रहे हैं, कोई कदम उठाया जा रहा है। इस हवाले से भी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्या मौकिफ रखती है, इस हवाले से कुछ अहम अपडेट्स हैं। और ये भी बताता चलूं कि एक और बहुत बड़ा फैसला लिया गया है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जो है वो उस फैसले का काफी फायदा हुआ है। वैसे तो पूरे पाकिस्तान को फायदा हुआ है, लेकिन खासकर तहरीक इंसाफ की वजह से एक फैसला लिया गया था, अब वो फैसला रिवर्स हुआ है और एक फैसला ऐसा आया है जिस पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो सीख पा हो गई है। और तहरीक इंसाफ का कहना है कि इस वक्त जब दुश्मन पर हमला करने का वक्त था, आपने अपनों पर ही हमला कर दिया। इस हवाले से भी कुछ इंपॉर्टेंट चीजें आपके साथ शेयर करूंगा, तमाम तर तफसीलात। लेकिन उससे पहले नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि ये चैनल आपका अपना है, अगर अभी तक इसको सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब लाजमी कर लीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो टाइमली आपको मौसूल हो। दोस्तों, सूरत हाल ये है कि रात के अंधेरे में अब भारत ने पाकिस्तान पर हमला किया और सिविलियन आबादी पर भारत का यह हमला था और पाकिस्तान ने बर वक्त रिस्पॉन्ड किया और पाकिस्तान के रिस्पॉन्स के नतीजे में पाकिस्तान ने 5 तैयारे और 7 ड्रोन मार गिराए। अब वो जो 5 तैयारे हैं उनमें 3 तो ऐसे हैं जिनका नाम है राफेल, और राफेल पूरी दुनिया में खतरनाक तरीन तैयारे माने जाते हैं। भारत को बड़ा घमंड था अपने इन राफेल तैयारों पर और पहली ही फुर्सत में पाकिस्तान ने भारत के 3 राफेल तैयारे, एक MiG-29 और एक MU-30 मार गिराया है। साथ ही साथ 7 ड्रोन्स मार गिराए, कुछ रात में कुछ आज के दिन में पाकिस्तान ने ये कार्रवाइयां की हैं। उसके बाद फिर एक तो बर वक्त पाकिस्तान ने रेस्पॉन्ड किया और उसके बाद फिर वो पाकिस्तान का जो डिफेंसिव मूव थी वो थी पाकिस्तान की, और डिफेंसिव मूव ने ही भारत की धूल उड़ा के रख दी। उसके बाद पाकिस्तान का सिक्योरिटी कमेटी का जो है वो सलामती कमेटी का इजलास हुआ है, कौमी सलामती कमेटी का, और कौमी सलामती कमेटी ने जो है वो आपको सुना देता हूं, जिसमें आला फौजी हुकाम, वुजरा और दीगर अहम शख्सियात शरीक हुई हैं। और उस एलामिया जो जारी किया गया है, एलामिया के मुताबिक फोरम ने भारत के हमलों में शहीद होने वाले मासूम शहरियों के लिए फातह खानी की, शोहदा के लवाहिकीन से दिली हमदर्दी का इजहार किया और जख्मियों की जल्द सेहतयाबी की दुआ की। अच्छा, ये जो सूरत हाल पैदा हुई है इसको संगीन करार दिया है और एलामिया में कहा गया है कि 6 और 7 मई की शब भारतीय मुसल्लह अफवाज ने पाकिस्तान की खुद मुख्तार सरजमीन पर मरबूत मिसाइल, फजाई और ड्रोन हमले किए, जिनमें पंजाब के इलाकों सियालकोट, शकरगढ़, मुरीद और बहावलपुर के अलावा आजाद जम्मू कश्मीर के इलाके कोटली और मुजफ्फराबाद शामिल थे। एलामिया के मुताबिक ये हमले बिला इश्तियाल और बिला जवाज थे और दानिस्ता तौर पर शहरी इलाकों को निशाना बनाया गया, जिन्हें भारत ने नाम निहाद दहशतगर्द कैंप्स की मौजूदगी का झूठा बेबुनियाद बहाना बनाकर निशाना बनाया, जिसके नतीजे में मासूम मर्द, खवातीन और बच्चे शहीद हुए और शहरी इंफ्रास्ट्रक्चर को नुकसान पहुंचा, जिनमें मसाजिद भी शामिल हैं। और एलामिया में कहा गया है कि भारत के इस जारहाना इकदाम से ब्रादर खलीजी ममालिक की कमर्शियल परवाजें भी शदीद खतरे से दो चार हुई हैं, जिससे हजारों मुसाफिरों की जानें खतरे में पड़ गई हैं। और इसके अलावा नीलम झेलम हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट को भी जानबूझकर निशाना बनाया गया, जो बैनुल अक़वामी कन्वेंशंस की खुली खिलाफ वर्जी है। और इसके अलावा जो मेन पॉइंट जो आप सुनना चाहते हैं अब वो मैं आपको सुना दूं।
اعلامیے کے مطابق اقوام متحدہ کے چارٹر کے آرٹیکل 51 کے تحت پاکستان کو اپنے دفاع میں جواب دینے کا حق حاصل ہے اور پاکستان کسی بھی وقت، جگہ اور طریقے سے اپنے معصوم شہریوں کی مسلح افواج کو معصوم شہریوں کی حفاظت اور شہادت اور خود مختاری کی کھلی خلاف ورزی کا بدلہ لینے کا حق محفوظ رکھتا ہے اور پاکستان کی مسلح افواج کو اس ضمن میں مناسب کارروائی کے مکمل اختیارات دے دیے گئے ہیں۔ اب میں دیکھ رہا ہوں کچھ حکومتی لوگ بھی ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہم نے جو جواب دینا تھا وہ دے دیا ہے۔ ایسا نہیں ہے۔ اب پاکستان کے عوام چاہتے ہیں بھارت کو ایک زوردار اور منہ توڑ جواب دیا جائے، تو ایسا نہیں ہے۔ جواب بھارت کو دیا جائے گا، پاکستان حق محفوظ رکھتا ہے۔ اب وہ جو جواب ہے وہ آئندہ جو ہے وہ 24 سے 48 گھنٹے میں دیا جا سکتا ہے۔ ضروری نہیں ہے کہ فوراً جواب دے دیا جائے۔ پاکستان اس کا جواب دے گا، کیا دے گا وہ بھی آپ کو بتاؤں گا، لیکن پاکستان اگلے 24 سے 48 گھنٹے میں بھارت کو جواب دے گا۔ اور جو آپ کی یہ حکومت ہے، حکومت نے آپ کی ملٹری کو اجازت دے دی ہے، کل اختیارات دے دیے ہیں کہ آپ جب جہاں جس جگہ جس طریقے سے حملہ کرنا چاہیں آپ کو مناسب حملہ کرنے کی کھلی چھوٹ ہے، اجازت ہے۔ اور اس کے بعد جناب اب بھارت نے شور مچانا شروع کر دیا ہے۔ اب بھارت پوری دنیا میں جو ہے وہ پیٹ رہا ہے، سر پٹک رہا ہے کہ ہماری مدد کرو، پاکستان کو روکو، اور بھارت اس وقت پوری دنیا میں بالکل تنہا ہو گیا ہے۔ خیر یہ ایک الگ ٹاپک ہے، اس پہ پھر بات کریں گے۔ اصل چیز جو ہے، اب پاکستان تحریک انصاف کا مطالبہ سامنے آیا ہے کہ ایسی صورتحال میں پاکستان کے مقبول ترین لیڈر عمران خان کو اڈیالہ جیل سے نکالا جائے اور مشاورتی عمل کا حصہ بنایا جائے، اور کم از کم اور فی الفور جو ہے وہ عمران خان صاحب کو اڈیالہ جیل سے نکالا جائے اور کسی محفوظ مقام پر منتقل کیا جائے۔ عمران خان صاحب اڈیالہ جیل میں محفوظ نہیں ہیں۔ تو اس کے علاوہ جناب آج ایسے وقت میں جب جنگ مسلط ہے، دشمن آپ پہ جنگ مسلط کر چکا ہے، پاکستان کے سپریم کورٹ کے آئینی بینچ سے ایک فیصلہ آیا ہے اور تحریک انصاف والے اس کے خلاف جو ہے وہ سیخ پا ہو گئے ہیں۔ فیصلہ یہ ہے کہ سپریم کورٹ کے جو آئینی بینچ ہے اس نے فوجی عدالتوں میں سیویلینز کا جو ٹرائل ہے اسے جائز قرار دے دیا ہے، اور وہ فیصلہ محفوظ کیا گیا تھا، اب وہ فیصلہ سنا دیا گیا ہے۔ اور یہ فیصلہ جو ہے یہ 7 رکنی بینچ تھا جس نے یہ کیس کی سماعت کی، اور 5-2 سے یہ فیصلہ آیا ہے۔ اور جو پہلے جو کچھ شکیں تھیں یہ فوجی ٹرائل کے خلاف کالعدم تھی، ان کو بھی بحال کر دیا گیا ہے۔ اور پاکستان تحریک انصاف کے جو لوگ ہیں جو 9 مئی میں ملوث ہیں، یا 9 مئی کے وکٹمز کہہ لو، یا 9 مئی کے ملزمان، ان کا اب ملٹری ٹرائل ہوگا اور اس کی اجازت دے دی گئی ہے۔ پاکستان تحریک انصاف والے کہہ رہے ہیں کہ بھائی ایک حملہ رات میں ہوا ہے اور دوسرا حملہ ہم پر دن میں ہوا ہے، بجائے دشمن پر حملہ کرنے کے آپ نے ہم پر ہی حملہ کر دیا ہے۔ یہ وقت نہیں تھا ایسا فیصلہ دینے کا۔ اور جو اس وقت دفاعی ماہرین اور جو تجزیہ کار ہیں، جو دانشور ہیں، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ عدالتوں کو تھوڑا سا بے شک یہی فیصلہ دینا تھا، لیکن یہ وقت درست نہیں تھا۔ یہ وقت قوم کو یکجا کرنے کا، قوم کو جوڑنے کا تھا، لیکن اس ایک فیصلے نے قوم کو تقسیم کر کے رکھ دیا ہے۔ بھارتی حملے نے قوم کو یکجا کر دیا تھا، ایک کر دیا تھا، لیکن اس ایک فیصلے نے عوام اور ان کے ادارے اور حکومت کے درمیان دراڑ ڈال دی ہے۔ تو بہرحال یہ فیصلہ آیا ہے۔ اب پاکستان تحریک انصاف کی ابھی بھی یہ ڈیمانڈ ہے کہ عمران خان صاحب کو کم از کم اڈیالہ جیل سے نکالا جائے اور مشاورتی عمل کا حصہ بنایا جائے، یا کم از کم کسی محفوظ مقام پر منتقل کیا جائے۔ اب بھارت کی جانب سے ایک اور حملہ بھی ہو سکتا ہے، اور پاکستان بھارت میں کہاں کہاں حملہ کرے گا، کون سے وہ پوائنٹس ہیں جو لاک کر لیے گئے ہیں، یہ اہم انفارمیشن ہے۔ یہ اگلے ویلاگ میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا، اور پاکستان کے کون سے علاقے ہیں جو اس وقت بھی جو ہے وہ رسک پر ہیں، اس حوالے سے یہ تمام تر صورتحال اگلے ویلاگ کا حصہ بنائیں گے۔ تب تک مجھے اجازت دیجیے، اپنے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے۔ اللہ حافظ۔